बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला सय्यिदिना मुहम्मद कमा सल्लैता अला सय्यिदिना इब्राहीम व अला सय्यिदिना इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला सय्यिदिना कमा बारकता अला सय्यिदिना इब्राहीम व अला सय्यिदिना इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम, कैफ हालक, कैफ सेहतक, इश अखबारक। अलहिन फी इतला फिल मस्जिद बाद सलाह फजर। कैसे हैं दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? अल्लाह ताला आप लोगों को सबको अच्छा रखे। फजर की नमाज अदा करने के बाद, सलात अदा करने के बाद अभी मस्जिद से निकला हूँ। सोचा आपसे थोड़ी हल्की फुल्की बातचीत हो जाए। लेकिन आज जिस मौजू में बात करना चाह रहा हूँ शायद वो आप लोगों को थोड़ा अजीब सा लगे। मेरा आज का जो मौजू है वो है 35,000 की कब्र और हमारी परेशानियाँ। 35,000 की कब्र और महंगाई। कब्र वो है जो जिसमें हर किसी को जाना है। हर किसी ने अपने बड़ों को या छोटों को, जो भी जिसका भी इंतकाल हो जाए, उसको दफनाना है। लेकिन हम उसके ऊपर 4 पैसे खर्चा करते हुए हम लोग शोर करते हैं। ये मुझे बात करने का किधर से ख्याल आया कि मैंने अभी 4-5 दिन पहले एक प्रोग्राम देखा। एक आरिफ हमीद भट्टी नाम का एंकर है। 3-4 लोग बैठते हैं एक चैनल के ऊपर। पहले वो एयरवाई पे था, अभी किसी दूसरे पे चला गया है। वो इतना ज़ोर से बोलता है जैसे नीचे से उसने किसी बिच्छू ने काट लिया हो, या उसको कब्ज़ हुई। जैसे कब्ज़ वाला आदमी ज़ोर लगाता है, इतना ज़ोर लगा के बोलता है और टेबल के ऊपर मुक्के मारता कि शायद इसलिए उसकी ताकत से मुक्का टूट जाएगा। सिर्फ इसलिए कि अपने लाखों रुपया कमाने के लिए वो बेजा ज़ोर लगाता है। महंगाई के ऊपर मौजू पे बात हो रही थी। उसने मुक्का मार के कहा कि मैं महंगाई का बताता हूँ, ऐसा है। आज तो इंसान को मरना भी मुश्किल हो गया है। 35,000 में एक कब्र खुदाई करने का, उसका इंतज़ाम करने का लेते हैं। अफसोस की बात है उसने ये बात की। और अक्सर हमारे लोग भी बात करते हैं, महंगाई का रोना रोते हैं। हमारा कोई किसी का इंतकाल हो जाए तो हम लोग उसके ऊपर तो शोर करते हैं, उसके ऊपर तो कहते हैं कि ये महंगाई हो गई, या कब्र बनाने का 35,000 रुपया ले लिया। वो माँ बाप, वो बहन भाई जिन्होंने अपने ख़ानदान के लिए बहुत कुर्बानियाँ दी, अपने ख़ानदान की बहुत खिदमत की, अपनी औलाद को पाला पोसा जवान किया, उनको पढ़ाया लिखाया, उनके खाने पीने का हर तरह से ख्याल रखा, उसको दुनिया में लाने का मौजूद बने, उनको दुनिया का लाने का वसीला बने। फिर उनको उनकी परवरिश की, दिन रात माँ ने उनको खुद गीले बसोई उसको सूखे पे सुलाया। पूरी रात जागी उसके लिए जब वो बचपन में था। उसके बड़े होने का इंतज़ार किया। और वही औलाद बड़े होने के बाद में जब वो माँ बाप का इंतकाल हो जाता है, उसको दफनाने के लिए उनको 35,000 खर्चा करते हुए तकलीफ़ होती है। अफसोस सादा अफसोस। अच्छा, मज़े की बात यह है कि वो 35,000 कब्र के लिए जो खर्चा करते हैं उसकी तकलीफ़ हो रही है। लेकिन उसके बाद में फिर जब रिश्तेदारों को घर में बुलाते हैं, जो अजीब सी रस्में हैं जिसका इस्लाम के अंदर कोई ज़िक्र नहीं है, इस्लाम के अंदर उसका कोई जगह नहीं है, वो हम लोगों ने अपने ऊपर मुसल्लत की हुई हैं, जिसके ऊपर लाखों खर्चा कर देते हैं। वो लाखों खर्चा करते हुए महंगाई नज़र नहीं आती, लेकिन 35,000 की कब्र बनाने के लिए महंगाई नज़र आती है। और उसका टीवी के ऊपर बैठ के भी रोना रोते हैं। आरिफ हमीद भट्टी जैसे नाहनजार एंकर, और जिनकी अपनी तनख्वाह महीने की लाखों रुपए में है, और जो साल का मिलियनों रुपया कमाते हैं, वो ये बात करते हैं। शेम, शर्म की बात है। कोई किसी बुजुर्ग का इंतकाल हो गया, पहले तो घर में मैयत का घर होता है, फिर आने वालों के लिए उनके खाने पीने का इंतज़ाम करो। उसके बाद में फिर कोई जनाब वो कुलों का ख़त्म होता है। उसके बाद में फिर जनाब उसके लिए कोई चौथे का इंतज़ाम करते हैं, फिर साते का इंतज़ाम करते हैं,
ایسے ہی بیچ میں 2-3 اور آتی ہیں، پھر اس کے بعد میں 40ویں کا انتظام کرتے ہیں۔ 40ویں کے اوپر جناب نے اپنے پورے خاندانوں کو بلایا جاتا ہے، بکرے ذبح کیے جاتے ہیں۔ حسب توفیق کوئی نہ کوئی کچھ نہ کچھ کرتا ضرور ہے۔ کوئی امیر ہے تو وہ بہت بڑے بکرے ذبح کرے گا، بریانیاں بنائے گا، باہر کے پکوان منگائے گا۔ جو غریب ہے وہ کچھ نہیں کرے گا تو 4-5 کلو 10 کلو یا ایک بکرا ذبح کر کے نہ روٹیاں پکا کے تندور کی بلائے گا، سب اکٹھے ہو جائیں گے، مزہ لے لے کے اس گوشت کو کھاتے ہیں، پھر بیچ میں کئی نقص بھی نکالتے ہیں۔ یہ تو صحیح گلا نہیں ہے، یہ بکرے کا ہے، نہیں معلوم نہیں کس چیز کا ہے۔ پھر وہاں پر خوب لڑائی جھگڑے بھی ہوتے ہیں۔ آخر میں پتہ چلتا ہے کہ جب وہ 40واں ختم ہوتا ہے اور اس میں سے اگر 200 لوگ آئے ہیں تو 40 اس میں سے ناراض ہو کے چلے جاتے ہیں، ابھی ہم نے تو نہ آپ کی شادی پہ آنا نہ کسی مرگ کے اوپر آنا۔ یہ تو حالت ہے ہماری قوم کی۔ اپنا بزرگ کسی کا انتقال ہو گیا، اس کو دفنانے کے لیے تکلیف ہو رہی ہے، وہ 35,000 دکھ رہے ہیں، لیکن افسوس صد افسوس جنہوں نے پالا پوسا، بات پھر وہیں پر آ جاتی ہے، جو دنیا میں آنے کا موجب بنے، سبب بنے، ان کی محنتیں، ان کی وہ ثقافتیں، ان کی وہ تھکاوٹیں، ان کا وہ رات کو اٹھ کے اپنے بچوں کے لیے دعائیں کرنا، جب بوڑھے ہو جاتے ہیں اس کے بعد میں بھی رات کو والد ہے، ماں ہے، وہ تہجد کی نماز کے لیے اٹھے گی تو اٹھ کے اس کے لیے دعا کرے گی، باپ تہجد میں اس کے لیے دعا کرے گا۔ اس کے بعد میں پھر ہر نماز کے اندر اپنی اولاد کی کامیابی کے لیے، ان کے صحت مند رہنے کے لیے، ان کی ازدواجی زندگیاں خوش و خرم رہنے کے لیے دعا کرے گا۔ لیکن اولاد بدلے میں کیا دیتی ہے؟ ایک 35,000 کی قبر نہیں بنا سکتی۔ اللہ تعالیٰ توفیق دے ہماری اولادوں کو، ہمارے بچوں کو، ہماری آنے والی نسلوں کو، کہ یہ رسموں کو ختم کر دینا چاہیے۔ اسلام کے اندر ہے 3 دن کا سوگ، 3 دن آج انسان کا انتقال ہوا، اس کو دفن کر کے آئے، 3 دن بیٹھو اس جگہ میں، قرآن پاک پڑھنا ہے پڑھو، اس کو بخشش کرو، ہلکا پھلکا جو کھانا، جو لوگ آئے ہیں ان کے لیے کچھ کھانے پینے کا جو حسب توفیق کا اس کا انتظام کرو۔ 3 دن کے بعد میں ختم۔ 3 دن کے بعد میں کوئی ایسی رسم نہیں ہے، کوئی ایسے اخراجات کی اجازت نہیں ہے اسلام کے اندر۔ ہم لوگوں نے اسلام کو تو اپنے اوپر تو نافذ کیا ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے قرآن پاک کے اندر کہ اسلام کے اندر پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ ہم لوگوں نے اسلام کا مکھوٹا پہنا ہوا، نقاب پہنا ہوا ہے اسلام کا، لیکن ہماری جو عادتیں ہیں، جو ہمارے اتوار ہیں، وہ ہمارے ہندوانہ ہیں، وہ ہمارے دوسرے کئی مذہب کی رسمیں ہم لوگوں نے اپنائی ہوئی ہیں، جس کا اسلام کے اندر کوئی تصور نہیں ہے، کوئی وہ اس کی گنجائش نہیں ہے، اس کی جگہ نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہم لوگوں کو اچھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے والدین کو اچھے طریقے سے دفن کرنے کی اور ان کی مغفرت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس سے اچھا ہے جو لاکھوں روپے کھانے کے اوپر خرچہ کرتے ہیں، وہ کسی غریب کو دے دو، اگر زیادہ ہی آپ کے پاس پیسے ہیں۔ کسی غریب کا گھر چل جائے گا 1-2 سال کے لیے، کوئی غریب اس سے کاروبار کر لے گا، اس کا زندگی آسان ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے۔ میری بات سے اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں، مجھے معاف کیجئے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا سب کا رب رکھا، آپ سب کو اچھا رکھے۔ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، تاکہ اگر کوئی کسی شخص نے بھی اس کے اوپر عمل کر لیا تو شاید اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے اور اس کے گناہ معاف کر کے اس کے اندر اچھائی کا جو پہلو ہے وہ اجاگر کر دے۔ اجازت چاہوں گا، مع السلام، اللہ حافظ۔